पर चलाया। आपने थरपारकर में भूख से बच्चे मरवा दिए। आपने अपनी करप्शन का एटम बम थर के बच्चों पर चलाया। आपने सिंध की रोडें रास्ते तबाह कर दिए। आपने अपनी करप्शन का एटम बम सिंध की रोडों पर रास्तों पर चलाया। आपने स्कूलों में तालीम ख़त्म करा दी। आपने स्कूलों से किताबें ख़त्म करा दी। आपने स्कूलों में मास्टरों की छुट्टी पे भिजवा दिए, वीज़े पे भिजवा दिए। आपने अपनी करप्शन का एटम बम स्कूलों के तलबा पर सिंध की तालीम पर चलवाया। आपने स्कूलों में बाड़े बनवा दिए। आपने करप्शन का एटम बम सिंध के स्कूलों पर चलवाया। आपने स्कूलों ताके बनवा दी। आपने अब करप्शन का एटम बम सिंध के मुस्तकबिल पर चलाया। और आपने सिंध के गरीब आवाम को एम्बुलेंस देने की बजाय उनकी लाशें, उनके बीमारों को कभी रक्शे में भिजवाया। आपने एटम बम सिंध के हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर चलाया। आपने ज़कात के ज़रिए आपने करप्शन की, जो एडिटर जनरल ने बताया, आपने अपनी करप्शन का एटम बम बिलावल साहब, ज़कात के बेचारे जो मुस्तहिकीन थे, आपका एटम बम ज़कात आपके अफसरान खा गए, आपके मिनिस्टर खा गए। आपकी करप्शन का एटम बम आपने ज़कात के मुस्तहिकीन पर चला। आपने कहा ना हमारे पास एटम बम है, आप चलाएंगे। आप तो 13 साल से चला रहे हैं। आपने क्या नहीं किया? आपने अपनी करप्शन का एटम बम अपने सिविल सर्वेंट सिस्टम पर चलाया। आज 450 वो लोग अफसरान जिन्होंने प्ली बार्गेन किया, चोरी की, करप्शन की, दोबारा वो सेक्रेटरी फाइनेंस से लेकर बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए। आपने करप्शन का एटम बम सिविल सर्विस के ऊपर चला दिया। आपने करप्शन का एटम बम सिंध के आवाम के लोगों की जिंदगी पर चला दिया कि हजारों लोगों को आपने लाइसेंस जारी कर दिए। अभी भी जावेद नायाब लगारी समेत बहुत सेक्रेटरी साहब को खत लिखा है कि मुझे डिटेल बताई जाए कि किस हजारों लाइसेंस क्रिमिनल्स को दिए जा रहे हैं। और मुझे पता है ये कुछ लाइसेंस, कुछ हमारी एमपी है वो शमीम मुमताज और दीगर एमपी है, ये बेच रहे हैं असले वालों को। असले वालों से कोई दहशतगर्द ले ले, कोई एंटी स्टेट ले ले, कोई ले ले, वो जाके असले वाले को 10, 15, 20 हज़ार देता है, उसमें 5 हज़ार इनको देते हैं। ये कहते हैं 100 की लिस्ट 5 लाख जेब में डालो और वज़ीर आला साहब ठक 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 ठक। मैं कहना चाहता हूं इन्होंने करप्शन के एटम बम के जरिए अपनी नालायकी और देखिए आप लोग करप्शन के इन्फेक्टेड और अवाम से रिजेक्टेड और अपनी ज़ात में डिफेक्टेड लीडरशिप है आपकी पार्टी। तो आप इमरान खान का मुकाबला करेंगे और कहते हैं कि जी कोई डायलॉग शायलॉग नहीं होगा। भाई किसने कह दिया? किसने कह दिया? हम एक हुकूमती पार्टी है, हम हुकूमत है, हम डायलॉग का रास्ता बंद नहीं करते कौमी उमूर पर। हम कौमी उमूर पर डायलॉग का रास्ता खुला होता है गवर्नमेंट से, लेकिन आपके करप्शन के उमूर पर अगर आप समझेंगे कि कोई आपसे डायलॉग करेगा तो मैं समझता हूं वो लोग समझने वाले अहमकों की जन्नत में रहते हैं जो ये समझते हैं कि आपके केसेस में, आपकी करप्शन में, आपकी चोरी में, आपकी बैरुल मुल्क जायदादों में, आपके जाली अकाउंट्स में कोई आपसे डायलॉग करेगा तो डायलॉग शायलॉग का वक्त गुजर गया। कल आपने रिवर्स गियर लगा दिया है। मैं बताना चाहता हूं बिलावल साहब, कल आपने लगाया है रिवर्स गियर। और इसकी मिसाल ये है कि जब आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई तो हमने देखा कि नवाज शरीफ और फजलुर रहमान साहब की आपस में बातचीत हुई और उन्होंने कहा, लाजमी बात है कि हमें पता तो नहीं चला क्या कहा, लेकिन ज़रूर उन्होंने कहा होगा कि जब उन्होंने देखा कि पीपल्स पार्टी फिर हाथ कर गई अपने माजी की तरह, चूंकि इन्हें भाई इस्तीफे देने तो छोड़ो सीधा हुकूमत, इस्तीफे जो नहीं है तो बाहर निकलो। ये कैसा है ना, मतलब अजीब और गरीब कल थी। कल पीपल्स पार्टी की क़यादत आधा तीतर और आधा बटेर नजर आई। किसी और मतलब में ना लीजिएगा, मैं कुछ कहना चाह रहा हूं, मेरा मतलब नहीं है। ना कल पीपल्स पार्टी ही में थी, ना शी में थी, ना पीडीएम में थी, ना अपोजिशन में थी, ना किसी साथी में, कुछ नहीं पता था। ये भी नहीं पता था ये ही वाले हैं या शी वाले हैं, ये तीतर है या बटेर है। कल जो इनकी बात थी कि भाई इस्तीफा भी लेंगे, इस्तीफा भी नहीं देंगे, एटम बम भी मारेंगे, घर भी नहीं जाएंगे, इलेक्शन भी लड़ेंगे, और अजीब समझ नहीं आ रहा था। कंफ्यूजन का शिकार थे कल बिलावल साहब और पीपल्स पार्टी की क़यादत कंफ्यूजन का शिकार थे। इसी वजह से नवाज शरीफ और फजल रहमान की जो बात हुई, उन्होंने कहा होगा आ अंदली मिल के करे आहो जारियां तू हाय गुल पुकार
मैं चिल्लाऊं हाय हाय। कल यही था जो कि फजलुर रहमान और नवाज शरीफ का था कि जी आन दिली मिल के करें आओ जारियां, तू हाय दिल पुकार मैं चिल्लाऊं हाय हाय कि बिलावल ने हाथ कर दिया, जरदारी आसिफ ने हाथ कर दिया, पीपल्स पार्टी ने हाथ कर दिया। हुण सानू कौन बचाएगा? और तो असी कल्ले रह गए हाँ, पीपल पार्टी ते निकल गई है। मौलाना साहब तुसी भी फंसे हो तो मैं भी फंसी हूं, चूंकि ये पापा डैडी मौलाना बचाओ मूवमेंट थी। और कल जिस अंदाज से इन्होंने, और मैं कहना चाहता हूं, आपने कहा कि जी हम जो है इमरान खान को कहते हैं कि 31 जनवरी तक इस्तीफा दे दो वरना हम आपको निकालेंगे, जबरदस्ती निकालेंगे, हम आप सॉरी घर भिजवाएंगे। हम आपको भाई साहब, मोहतरम बिलावल जरदारी साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब डेली शाम को अपने घर जाते हैं। आप बताइए, अगर आपने पीएम हाउस से बनीगाला के आपने ट्रांसपोर्ट आपने प्रोवाइड करनी है तो बताइए किस पे भिजवाएंगे? ओमनी का जहाज भिजवाएंगे, बैरिया का हेलीकॉप्टर भिजवाएंगे, कोई वो सुल्तानी बग्घी भिजवाएंगे, कैसे भिजवाएंगे? प्राइम मिनिस्टर तो हर रोज प्राइम मिनिस्टर हाउस से घर जाते हैं और घर से प्राइम मिनिस्टर हाउस आते हैं। कहते ना चेप पिद्दी का शोरवा, ये शक्ल, ये क्या कहते हैं, ये लोग जो बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर को हम घर भिजवा देंगे जबरदस्ती। बात यह है कि गुज़िश्ता रोज जो हम कहते थे कि ये एक मफाद परस्तों का टोला है, ये करप्ट लोगों का टोला है, ये अपनी करप्शन से जान छुड़ाने वालों का टोला है, ये अपनी जान छुड़ाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। तो पीपल्स पार्टी ना सिंध गवर्नमेंट छोड़ सकती है, चूँकि यहाँ तो इनका दाव लगा हुआ है ना। लाखों लोग मतलब कि करोड़ों की करप्शन डेली बेसिस पे होती है। तो कल पीडीएम का जनाजा निकल चुका है और जो बिलावल साहब ने कल बड़कें मारी हैं उसका हैसियत सुल्तान राय की बड़कों से ज़्यादा नहीं थी। बिलावल जरदारी की गुज़िश्ता रोज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैसियत मैं समझता हूं कि बिलावल जरदारी की बड़कों से ज़्यादा नहीं थी और उसको हम सीरियस नहीं लेते। लेकिन बात यह है कि हम जो कहते थे कि कहीं की ईंट कहीं का अरोड़ा, भानमती ने कुनबा जोड़ा, और सांझे के हांडी जो है ये उसमें आके चौराहे में आके फट चुकी है। लेकिन मौलाना साहब, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आपको हम भूलने नहीं देंगे, आवाम को हम किसी को नहीं भूलने देंगे कि आपके ऊपर जो करप्शन चार्जेस हैं, आपने उसका जवाब देना था 24 दिसंबर को। कौम अभी तक आपके जवाब की मुंतज़िर है, इसलिए कि जब मेरे कप्तान, मेरे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पर इल्ज़ाम लगाया गया कि शायद उनका बनीगाला की कोई मनी ट्रेल नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक एक चीज़ का हिसाब दिया। कई महीने तक सुप्रीम कोर्ट में पेश होते रहे, हिसाब देते रहे, पर्चियां देते रहे, मनी ट्रेल देते रहे, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सादिक और अमीन का उन्हें सर्टिफिकेट दिया। जबकि आपकी तो क्या ताकत है, आपकी तो क्या जलसे है, आपकी ताकत तो बेचारे हमारे मासूम तलबाए कराम है, आपकी ताकत तो ये मासूम असातिज़ाए कराम है। आपने अपनी ताकत को मिसयूज करके मदारिस को आप इस्तेमाल कर रहे हैं। इमरान खान के साथ मुल्क की 22 करोड़ आवाम थी। जब इमरान खान साहब को नोटिस मिले थे सुप्रीम कोर्ट के, आपने चैलेंज किया था, उस वक्त हमने तो नहीं कहा कि हम GHQT पर धरना देंगे, हमने तो नहीं कहा कि हम कोई एहतजाज करेंगे, हमने तो नहीं कहा कि हम कोर्ट अपनी सफाई पेश नहीं करेंगे। मौलाना साहब, अगर आप खतीब होते सिर्फ मस्जिद के तो आपको कोई ना पूछता, अगर आप इमाम होते मस्जिद के आपको कोई ना पूछता, अगर आप मदरसे में कुरान शरीफ पढ़ा रहे होते आपको कोई ना पूछता, अगर आप सिर्फ दावत तबलीग में मुतहर्रिक होते आपसे कोई ना पूछता, अगर आप सिर्फ दीन की खिदमत कर रहे होते आपसे कोई ना पूछता। जब आप सियासत कर रहे हैं, सियासत भी करनी है, लुड्डी हो जमालो भी करनी है, स्टेज के ऊपर जो कुछ होता रहे वो भी करना है, अपने बेचारे मासूम तलबाओं और उसातिज़ा को उस माहौल में भी लेकर जाना है जिसके लिए वो घर वाले नहीं भेजते, और उसके बाद ये कहते हैं ओ दीन पर हमला हो गया। मौलाना फजलुर रहमान साहब, आप पर हमला दीन पर हमला नहीं है, आप पर हमला इस्लाम पर हमला नहीं है, आप पर हमला उलमाए कराम पर हमला नहीं है। आप JUI नहीं, JUI फजलुर रहमान ग्रुप के आप सरबराह हैं। आप हमारे अली अमीन गंडापुर के हाथों से आप इलेक्शन में जाते हैं,
آپ ایک دفعہ کے پی کی گورنمنٹ بناتے ہیں، آپ اس کے اندر کرپشن کرتے ہیں، آپ کشمیر کمیٹی میں رہتے ہیں، کشمیر کے لیے کچھ نہیں کرتے، اپنے لیے بہت کچھ کرتے ہیں. تو جب یہ سوال آپ سے اٹھتے ہیں تو مولانا صاحب آپ کو جواب دینا پڑے گا. ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی سازش بے نقاب ہو چکی ہے. میں بتانا چاہتا ہوں، درخواست بھی کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو بھیجیے تو بڑے سوچ سمجھ کے بھیجیے گا. مولانا صاحب اپنی سیاست کے اندر خدا نہ خواستہ کسی معصوم کا خون شامل کرنا چاہتے ہیں. مولانا صاحب اسلام آباد لا کر ان بچوں کے ساتھ کوئی سازش کر کے اپنی سیاست میں کسی معصوم طالب علم کا، کسی استاد محترم کا وہ خون شامل کرنا چاہتے ہیں. یہ ہمارے پاس خبریں ہیں اور عوام کو بھی بتانا چاہتے ہیں، لیکن جب پہلے پتہ چل گیا تو ہم ان کو بے نقاب کریں گے. مولانا صاحب، آپ برائے کرم، آپ کو نیب کا نوٹس ملا ہوا تھا، آپ نے اس کے اوپر کہا کہ تو ہمارے پر حملہ ہو گیا، تو برائے کرم جواب دیجئے. ڈی آئی خان میں ایک پلاٹ کا، ایک گھر اور ایک پلاٹ کا. مولانا صاحب جواب دیجئے F8 اسلام آباد میں بنگلے کا. مولانا صاحب جواب دیجئے دبئی میں فلیٹ کا. مولانا صاحب جواب دیجئے پشاور، کراچی، کوئٹہ میں فلیٹس اور ہوٹلوں کا. مولانا صاحب جواب دیجئے ڈی آئی خان پنیالہ میں ایک گھر اور 5 ایکڑ اراضی کا. آئی کہاں سے؟ آپ تو مولانا ہیں، آپ تو استاد محترم ہیں، آپ تو عالم دین ہیں، یہ کہاں سے آ گیا سب کچھ؟ جواب دیجئے مولانا صاحب، جواب دیجئے. عبد الخیل ڈی آئی خان میں ایک گھر اور 5 ایکڑ زمین کا مدرسے کے نام پہ لیا اور اپنا ذاتی قبضہ کر لیا. شور کوٹ میں زمین کا جواب دیجئے. مدرسے کی آڑ میں جو آپ نے اپنے ذاتی اپنی مدرسے کے لیے، ہمارا جان حاضر، ہمارا مال حاضر، پوری دنیا کا مسلمانوں کا حاضر ہے اس کے لیے، مدرسے کے نام پہ اکٹھا کر کے اس کو آپ نے شور کوٹ میں. اس کے بعد جی سنیں، حال ہی میں اپنے داماد کے نام پر چک شہزاد میں 3 ارب مالیت کا جو ایک فارم ہاؤس لیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں مولانا صاحب جواب دیجئے کہ کیا یہ پی ڈی ایم کے لیے جو بیرونی امداد جو شاید اسرائیل سے بھی آپ کو مل رہی ہو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے، آج سامنے آتا جا رہا ہے کہ یہودیوں کا ایجنٹ کون ہے. آج سامنے آتا جا رہا ہے کہ آپ کے ساتھ اسٹیج پر وہ بیٹھے ہوئے لوگ، اس نواز شریف کی بیٹی آپ کے ساتھ موجود ہے جس کے لیے مولانا اجمل قادری نے بتا دیا کہ ہمیں اسرائیل کو قبول کرنے کے لیے نواز شریف نے بھجوایا تھا باعث وزیر اعظم. اور سعید مہدی جو ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے وہ ان سے رابطے میں تھے. تو میں کہنا چاہتا ہوں مولانا صاحب، آپ سے جواب لینا پڑے گا. اور مریم نواز، تھینک یو مریم نواز، تھینک یو محترمہ مریم نواز صاحبہ، ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں. سانوں کوئی لوڑ ہی نہیں پئی مسلم لیگ نون کو کہ ہم سیاسی مقابلہ کریں. آپ نے خود ہی بیڑا غرق کر دیا اپنی پارٹی کا. آج آپ کے جتنے چاچے ہیں کوئی آپ کی کمانڈ میں چلنے کو تیار نہیں ہے. چاچا شاہد خاقان، چاچا احسن اقبال، اور ایک تو چاچے بیچارے کل چلے بھی گئے جو کہتے تھے کوئی حیا ہوتی ہے، کوئی شرم ہوتی ہے. چاچا جو کل رات کو پکڑے گئے ہیں خواجہ آصف، بہت سارے جتنے چاچے تھے، چاچے مامے آپ کے پیچھے چلنے کو تیار نہیں ہے. اور تھینک یو مریم نواز صاحبہ کہ جو آپ نے جس انداز سے آپ نے اپنی پارٹی کو تباہ کیا. اور میں کہنا چاہتا ہوں لاڑکانہ کے سٹیج پر ایک المیہ تھا. لاڑکانہ کا سٹیج ایک افسوسناک سا ایک وہ ہمارے سامنے ایک وہ سین تھا کہ بھٹو کی محترمہ شہید، سلام پیش کرتا ہوں محترمہ کو، سلام پیش کرتا ہوں ذوالفقار علی بھٹو کو. لوگوں کی بڑی ان سے عقیدت ہے، لوگ ان کے مزار پہ بھی جاتے ہیں. ایسا سٹیج تھا کہ جس پہ کوئی شہداء کا کوئی وارث نہیں تھا. شہید رانی کا، محترمہ کا برسی کا سٹیج جس پہ کوئی بھٹو موجود نہیں تھا. بھٹو کے وارث لاوارث. سندھ میں تمام بھٹو کے وارث ہو گئے لاوارث. کوئی وہاں بھٹو کا وارث موجود نہیں تھا. ایسی کون سی برسی ہے کہ جہاں لوگوں کو بازار کے لیے بلا کے دروازے ڈھک دیا گیا اور رات میں آپ نے دیکھا کہ کوئی سیڑھی پہ چڑھ کے بھاگ رہا تھا، کوئی کسی پہ بھاگ رہا تھا. اور ایک بریانی کی ویڈیو بھی سما ٹی وی میں نے دیکھی تھی جس مجھے عقیدت ان لوگوں کی اس بریانی کے ٹرک سے نظر آئی. میں سمجھا کہ شاید بلاول زرداری آج عوامی لیڈر بن کے شہزور ٹرک کے پیچھے بیٹھ کے آ رہے ہیں. جس طریقے دیوانہ وار لوگ بھاگ رہے تھے اس بریانی کے ٹرک کے پیچھے، لیکن دیکھا اس میں تو دیگ پڑی ہوئی تھی بریانی کی. تو بات ہے کہ جتنی چونکہ غریب لوگ بلائے گئے تھے اتنی عقیدت آپ سے نہیں تھی بلاول صاحب. آپ دیکھیے زرداری الگ ہے، آپ کا نام ضرور ہے بلاول بھٹو لیکن آپ زرداری ہیں. اور میں کہنا چاہتا ہوں ہمیں پتہ ہے آپ نے پیچھے کی دوڑ لگا دی ہے. انشاءاللہ وزیر اعظم نہ استعفیٰ دیں گے
نہ وزیر اعظم کو کسی کا باپ بھی گھر بھجوا سکتا ہے؟ کسی کے ان چوروں میں، ڈکیتوں میں، کرمنلز میں جنہوں نے ملک کو لوٹ کھایا، وہ عمران خان پہ بات کرتے ہیں. یہ تینوں پپا، ڈیڈی، مولانا، ان کے اندر جرأت نہیں ہے کہ عمران خان کے سامنے کھڑے ہو سکے. عمران خان وہ لیڈر ہے، عمران خان نے کوئی اثاثے نہیں بنائے، عمران خان کی کوئی فیکٹری نہیں چل رہی، عمران خان کا کوئی جعلی اکاؤنٹ نہیں ہے، عمران خان کا دبئی میں بزنس نہیں ہے، عمران خان کا لندن میں فلیٹس نہیں ہے. یہ لوگ بات کریں گے مقابلہ عمران خان کا؟ ارے کہاں عمران خان اور کہاں یہ چوروں کا ٹولہ، کہاں یہ علی بابا اور 11 چور آپ کی پارٹیز؟ آپ لوگ دھمکیاں دیتے ہو. حساب دینا پڑے گا، کتاب دینا پڑے گا عوام سے. آپ عوام کو بالکل عوام کے سامنے ایک ایک چیز کا حساب دینا پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں پی ڈی ایم کی تحریک ختم ہو چکی ہے. دوسرا، آپ پوچھتے ہیں کہ جی ہم تحریک چلائیں گے. بلاول صاحب بسم اللہ، ست بسم اللہ، جی آیا نو دا گز دا میدان، آئیے چلیں. آپ نے تحریک چلانی ہے اسلام آباد سے اور کراچی سے اسلام آباد. آپ ڈیٹ اناؤنس کیجئے، انشاءاللہ ہم بھی حاضر ہیں، ہم حاضر خدمت ہیں. انشاءاللہ آپ ڈیٹ اناؤنس کیجئے، سندھ کے ہر شہر میں آپ کے خلاف مظاہرے ہوں گے، ریلیز ہوں گی، چونکہ آپ نے سندھ کو کرپشن سے تباہ کر دیا ہے. ہزاروں ارب کی کرپشن آڈیٹر جنرل کہتا ہے، اجلاس آپ اسمبلی کا بلاتے نہیں ہیں. جو کرپشن کا چارج کسی پہ بھی لگ سکتا ہے وہ آپ کی گورنمنٹ کے اوپر لگتا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں نواز شریف وہاں بیٹھ کر کل بھی ایک 5 اسٹار 6 اسٹار ہوٹل سے آ رہے تھے، جب انہیں بتایا کہ خواجہ آصف پکڑے گئے ہیں. یہ لوگ مزے لے رہے ہیں، یہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ فراڈ لوگ ہیں. مریم نواز صاحبہ کو، ضیاء الحق کی باقیات کو بھٹو کے اسٹیج پر بٹھایا گیا. کل تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ نہ ہو کہ جتنا وہ فرما رہی تھی مریم نواز کے شہید کا ہم نے سنا محترمہ کہ دیکھیے ہم سب کو دکھ تھا، محترمہ عظیم لیڈر تھی، کہ ہم جیسے پتہ چلا ہم سب خواتین اکٹھے ہو گئے، ہم مل کے رو رہے تھے. میں نے کہا یہ بھی نہ کہہ دے وہاں کہ جی میں بھی مریم نواز بھٹو بٹو. میں نے کہا یہ بھی نہ نام رکھ لے. جس انداز سے وہ اپنا رشتہ بتا رہی تھی کہ میں بھی جی مریم نواز بھٹو بٹو، چونکہ جو لگ رہا دکھ ان کو زیادہ. لیکن اس ضیاء الحق کی باقیات نواز شریف کی بیٹی بھٹو کی برسی کے اسٹیج کے اوپر موجود ہے. میں کہنا چاہتا ہوں اصل جو جالے ہیں وہ سوچیں گے ضرور ضیاء الحق کے ساتھ عمران خان نہیں تھا. اور اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ ہمارے حنید بھائی تھوڑی سی بات کریں، اس کے بعد میں آپ کے سوالوں کے جوابات دیتا ہوں. جی کیوں نہیں تھا، آئیے جی. ان کی 2 گھنٹے کی سن لیتے، ہماری بھی سن لیں. اپوزیشن ہے تو آپ لفٹ نہیں کرا دیں بھائی. ہماری سندھ اسمبلی کے اوپر والے فلور پہ اگر نہیں ہوتی تو ہم کیا کریں سر؟ آئیے سر، ہم تو اپوزیشن ہے نا سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ. تو پی ڈی ایم کا بھانڈا پھٹ گیا، پی ڈی ایم کا بھانڈا پھٹ گیا. ان کا سارا ڈھونگ، سارا تماشا لوگوں کے سامنے آ گیا. ہم ڈے 1 سے بتا رہے تھے، عوام کو بھی بتا رہے تھے، ان لوگوں کو بھی منع کر رہے تھے کہ کرونا ابھی ختم نہیں ہوا ہے، تھوڑا خیال کرنا ہوگا، غریب عوام کا خیال کرنا ہوگا، ان کے گھر کا جو ایک وارث ہے جو کماتا ہے اس کا خیال کرنا ہوگا. لیکن ان لوگوں نے پھر بھی اپنا ڈھونگ تماشا صرف اس لیے کیا کیونکہ یہ بغاوت کرنا چاہتے تھے. انہوں نے ملک کے جو دفاعی ادارے ہیں ان کے اوپر الزامات لگائے، جو ٹیررسٹ ہیں ان کی تصویریں ساتھ رکھیں، جگہ جگہ گئے، گجرانوالہ میں غلط باتیں کی، کوئٹہ میں غلط باتیں کی. جب جلسے جلوس اجتماعات نہیں کرنے چاہیے تھے اس وقت ان لوگوں نے لوگوں میں کرونا جو ہے وہ پھیلایا. دنیا کے بڑے بڑے ملک جو ہیں وہ بند پڑے ہیں اور یہاں پہ انہوں نے جو ہے کوئی خیال نہیں کیا ہے سو پیس کا. یہ سارے کے سارے ڈھونگی جس کام کے لیے نکلے تھے، وہ کام جس بغاوت کے لیے نکلے تھے، وہ بغاوت ان کے گھر میں ہو گئی. مولانا کے گھر میں بغاوت ہو گئی، پیپلز پارٹی بھی پیچھے ہٹ گئی. اب پی ڈی ایم جو ہے، جو انہوں نے نقصان پہنچانا تھا ملک کو، باتیں کر رہے تھے یہ لوگ مہنگائی کی اور معیشت کی، اور معیشت کو ہی نقصان پہنچانے کے لیے نکلے تھے. بات کرتے ہیں یہ لوگ ایجوکیشن کی، ہیلتھ کیئر کی. تو این آئی سی وی ڈی میں کیا ہوا ہے ابھی تک؟ اس کا کیوں نہیں یہ لوگ اس کے اوپر جو ہے ایف آئی آر کے اوپر ایف آئی آر کٹا رہے ہیں ایک سرکاری افسر کے اوپر؟ اور اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ بچ جائیں گے. این آئی سی وی ڈی کا بھی پورا کا پورا سارا تیا پاچا ہوگا، سب سامنے آئے گا. ہیلتھ کیئر جو ہے یہ عوام کے لیے لگژری نہیں ہے، یہ حکومت کی، ریاست کی اولین ذمہ داری ہے کہ ایمبولینس آپ کے گھر پر آئے، آپ کو ٹراما سینٹر ملے، علاج ملے، آپ کو انجیکشن لگا کے ایڈز نہ ہو جائے،
آپ کو جو ہے ہاسپٹلس کے اندر اچھے ڈاکٹر ملیں, ڈائگنوسس ملیں. آج اس ملک کو جہاں میڈیکل ٹورزم میں انکم آنی چاہیے تھی, بلینز آف ڈالرز آنے چاہیے تھے, اس کے بجائے آج یہاں سے لوگ جو ہیں ہندوستان جا رہے ہیں علاج کرانے, کوریا جا رہے ہیں علاج کرانے, مڈل ایسٹ جا رہے ہیں, لندن. اور سیاستدانوں کو پرواہ نہیں ہے. یہ لالچی سیاستدان اتنا پیسہ کما لیتے ہیں حرام کا کہ اپنا بلڈ ٹیسٹ کرانے بھی جو ہے وہ لندن جاتے ہیں. یہ عوام کے ساتھ ایک ڈھونگ ہو رہا ہے, اور عوام کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ تماشا جو ہے اس سے ملک آگے بڑھ نہیں سکتا. اس ملک کو آگے بڑھنے کے لیے ایجوکیشن کی ضرورت ہے. یہ فورتھ انڈسٹریل ریولوشن میں اپنے آپ کو پیروں پہ کھڑا کرنے کے لیے کوئی تعلیم, کوئی ہنر دینا ہوگا. اور کیا حال کیا ہے انہوں نے اسکولوں کا. ٹھیک ہے کرونا کی وجہ سے اسکول بند ہے, جو اب بہت زیادہ ضروری چیز ہے کہ ایجوکیشن دی جائے. ماں باپ پریشان ہیں اور یہ لوگ جو ہے جلد سے جلوس کر رہے ہیں. لاڑکانہ میں کیا کیا ان لوگوں نے, ان کو منتیں بھی کر لی, ان کو سختی بھی کر لی, لیکن اس کے باوجود یہ اسی راستے پہ چلے اور لوگوں کو پریشان کر رہے. میں ایجوکیشن کے اوپر بات کرنا چاہوں گا, اس کے لیے الگ سے انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے میٹنگ, اس پہ ہم پریس کانفرنس پہ ایجوکیشن کا ان کا کھولیں گے. بس یہ کرونا سے نکل جائیں. کرونا ابھی بھی بہت زیادہ ممالک جتنی بھی یورپین ممالک ہیں, امریکہ ہے, سب میں انہوں نے لاک ڈاؤن ہوا ہے. یہاں پہ بھی ہمیں خیال کرنا ہے, خاص طور پہ ابھی جو نیا وائرس کی میوٹیشن ہوئی ہے اس میں. سب کو ابھی بھی بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. ریکویسٹ کروں گا سب سے کہ احتیاط کریں. سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ PDM جو ہے اس کا کل جو ہے وہ بانٹا جو ہے سارا آج تو آپ کی باڈی لینگویج بھی آپ کا ساتھ نہیں دے رہی, جس طرح سے آپ پیچھے میں آ کر وہ ہاتھ مار مار کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. لگتا ہے کہ PDM کا کافی اثر ہوا ہے آپ پہ بھی, جو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ استعفے دیں, انہوں نے اپنی سیاست کرنی, آپ نے اپنی, تو یہ کس طرح کے مشورے ہیں؟ دیکھیے, زبان کا لڑکھڑانا, لفظوں کا گم ہو جانا, الفاظ کا بھول جانا وہ الگ ہوتا ہے. غصہ تو ہے نا جی, وہ نہیں, میری نہیں, رات کو ہوئی تھی جناب. باقی ہم تو اب بھی کہتا ہوں نہیں چھوڑیں گے ان چوروں کو, نہیں چھوڑیں گے لٹیروں کو. بالکل ہمارا حق ہے کہ ہمیں غصہ ہے, انہوں نے ہمیں وہ ہے. تو رات کی دیکھ لیجئے, اوے کر رہے تھے, ان کو بھول گئے تھے میں سمجھتا ہوں. تو ہمارا غصہ جائز ہے اور ہمارا آرٹیفیشل نہیں ہے. انہوں نے ظلم کیے. دیکھیے, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ خواجہ آصف کا کیس یہ ہم سے پہلے کا کیس ہے, اور یہ FIA کا کیس نہیں ہے, نیب کا کیس ہے. یہ 2018 سے پہلے سے ان کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے. یا تو انہوں نے شو کیا تھا کہ میں دبئی میں نوکری کرتا تھا, پتہ نہیں اقامہ تھا ان کے پاس, تو جب سے انویسٹیگیشن چل رہی ہے. بھائی بات یہ ہے کہ اگر ہم کسی کو پکڑ کے اندر کریں تو انتقامی کارروائی کہیے. اگر کوئی چور, کوئی لٹیرا, کسی نے ملک کی دولت لوٹی ہے, اس کو پکڑا جا رہا ہے اور نیب پکڑ رہی ہے. نیب کے چیئرمین صاحب وہ ہیں جن کو نواز شریف صاحب نے اور خورشید شاہ صاحب نے لگایا تھا. نیب کے قوانین وہ ہیں جن کو 18ویں ترمیم میں بھی چینج نہیں کیا گیا. تو یہ وکٹمائزیشن نہیں ہے, سب کو حساب دینا پڑے گا. آپ صحیح فرما, آپ نے ٹھیک فرمایا کہ مولانا صاحب نے کہا ہے کہ میری کرپشن کا فیصلہ میری شورا کرے گی. عجیب تماشا ہے کہ چور بھی خود, چوکیدار بھی خود, چور بھی خود, حوالدار بھی خود. ایسا نہیں ہے مولانا صاحب. چوری کا اگر آپ کا فیصلہ ادارے کریں گے, آپ کی شورا نہیں کرے گی. آپ کی شورا تو آپ کی شورا ہے نا, چلے ہمیں منظور ہے. مولانا صاحب کا فیصلہ, ان کے جو سینئر قائدین ہیں, ان کی کرپشن کا فیصلہ مولانا شیرانی صاحب کی سربراہی میں کمیٹی بنا دی جائے. مولانا شیرانی صاحب کی سربراہی میں, جو نیب نہیں ہے, ان کی کمیٹی بنا دی جائے, اور وہ پبلک کو بتا دیں کہ وہ تو خود کہہ رہے ہیں مولانا صاحب سلیکٹڈ ہے, مولانا صاحب نے کرپشن کی ہے, مولانا صاحب جھوٹے ہیں. اور ایک بہت بڑی, میں سمجھتا ہوں PMLF اس میں مولانا JUIF کے اندر ایک بہت بڑا گروپ جو JUI پاکستان کے نام سے ہے وہ سامنے آ چکا. اور مولانا شیرانی صاحب 30 سال ان کے صوبائی امیر رہے ہیں. مولانا شیرانی صاحب وہ ہیں کہ جب مفتی محمود کے ان کے رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد
जब क़यादत का मसला आया था तो उस वक्त उम्मीदवार मौलाना शिरानी साहब थे। इन्होंने कुर्बानी देकर कहा था कि ये बच्चा खिलौना मांगता है, चलो उसको सदर बना दें। वो तो बैठ ही गया। तो बात यह कि अब JUI का असल चेहरा मौलाना और उनकी टीम का जो करप्ट टीम है इनकी, उसको उनके अपने लीडर्स बेनकाब करें। सवाल है सर, जिस तरह नैब ने कार्रवाई शुरू की तो ख्वाजा आसिफ को गिरफ्तार किया, मौलाना फजल रहमान के घरों और गैरकानूनी के नोटिस भेजा, बहुत अच्छा काम सही कर बात है। रही है। लेकिन हुकूमत ने एक कमीशन बनाया था, कमेटी बनाई थी जिसमें शुगर स्कैंडल में जहांगीर तरीन साहब का नाम आया था। एक तो ये बताएं कि उनके खिलाफ कब इमरान खान साहब कार्रवाई करने जा रहे हैं, और दूसरा जिस तरह दीगर सियासतदानों की जायदादों के हवाले से बात हुई, जनरल आसिफ सलीम बाजवा साहब के हवाले से भी इल्जाम लगे कि वो कब नैब के फोरम पे जाके अपनी सफाई पेश करेंगे, या आप लोग ये मुतालबा करेंगे? आपने दो बात की, एक तो आपने शुगर कमीशन की बात की, दूसरा आपने कहा कि जनरल आसिफ सलीम बाजवा साहब कब जाकर अपनी सफाई पेश करेंगे। दो बातें हैं इसमें। शुगर कमीशन ने अपनी तमाम रिपोर्ट मुरतब करके इदारों को भिजवा दी, जो उन्होंने बताया था कि नैब को भी भिजवा दी, FIA को भिजवा दी। FIA की कार्रवाई जारी है। जैसे मौलाना ये इनके खिलाफ ख्वाजा आसिफ के खिलाफ 3-4 साल बाद जाके कार्रवाई हुई है। FIA और नैब अपनी कार्रवाई कर रही है और लोगों ने कोर्ट से स्टे लिए हुए हैं और उसमें बेल ली हुई है। दूसरी जानिब जो बात की आपने जनरल आसिफ सलीम बाजवा की, तो भाई ये लोग बयानात देते हैं टीवी पर आकर, जलसों में एक गलत तरीके से उनके नाम के नारे लगवाए जाते हैं, जो कि एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश की जाती है। मैं कहना चाहता हूँ मरीम नवाज ने जो लाड़काना के जलसे में जनरल आसिफ सलीम बाजवा के हवाले से नारे लगवाए, वो एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश की। अगर इनको किसी को भी एतराज़ है तो नैब में जाकर दरख्वास्त दें, नैब को बताए या नैब उनको बुलाए, जवाब देंगे। प्राइम मिनिस्टर के पास आकर उन्होंने सब चीज़ बता दी है। बाकी अखबारी रिपोर्ट के ऊपर ये नहीं हो सकता कि प्राइम मिनिस्टर उनको भिजवा दे नैब के अंदर। लाजिम बात है, अगर नैब को किसी ने जाना है, नैब में जाए, FIA में जाए, अदालत में जाए, जाके पिटीशन करे उनके ऊपर, वो जवाब देंगे। बगैर बुलाए तो नैब के गेट के ऊपर जनरल आसिफ सलीम बाजवा नहीं खड़े हो सकते कि जी मेरे खिलाफ खबर आ गई है, मुझसे जवाब ले लो। ऐसा नहीं होता। नैब बुलाए जवाब देंगे, कोर्ट बुलाए जवाब देंगे, कोई और इदारा बुलाए जवाब देंगे। प्राइम मिनिस्टर को मुतमईन कर दिया, बाकी इदारों के लिए रास्ते खुले हुए हैं। थैंक यू सर। साइन मैं समझता हूँ कि जो लोग ये कज़न्स की जो गवर्नमेंट रही यहाँ, चाचे भतीजे की, 2008 से लेके अब तक 2018 तक 10 साल, उस 10 साल में देखें डिप्लीशन होती है गैस में। ऐसा नहीं होता कि एक गैस है सारी ज़िंदगी चलती रहे। एक प्रोसेस होता है कि वेल्स एक चल रहे होते हैं, पीछे नए तलाश की जा रही होती है और उनको खुदाई हो रही होती है, नए वेल्स बनाए जा रहे होते हैं। इस 10 साल में इन्होंने गैस की डिप्लीशन होनी थी, गैस ख़त्म हो गई, नए उसके ज़खायर को ना ढूंढा गया, ना उसको खोदा गया, ना नए कुएं तलाश किए गए, ना बनाए गए। और जब कमी हो गई उसके बाद 18 किलोमीटर एक लाइन थी, वो भी 2 साल इनके पास पड़ी रही। मैं समझता हूँ इनकी नालायकी नाअहली की वजह से हमें ये फेस करना पड़ रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम समझ सकते हैं कि अनकरीब इस पर कंट्रोल कर लिया जाएगा। और महंगाई काफ़ी हद तक नीचे आ गई है। जब मुल्क को ठीक करना होता है, इदारे को ठीक करना होता है, कुछ सख्त फैसले होते हैं, लेकिन आप देखें मुल्क की डायरेक्शन कितनी अच्छी जा रही है। एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, इंडस्ट्री चल रही है, नौकरियां ज़्यादा हो रही हैं, मतलब मुल्क की डायरेक्शन ठीक हो गई है। और इंशाल्लाह महंगाई में काफ़ी हद तक कंट्रोल आ चुका है, मजीद भी कंट्रोल आएगा। और गल्फ मैगजीन के वो था, सर्वे कराया था 10 रोज़ पहले, उसमें कहा था कि 2023 के अंदर भी इंशाल्लाह इमरान खान साहब को वोट देंगे 82% लोग। अच्छा, ये हलीमा साहब ये बता दें कि इन लोगों के घर रेगुलाइज नहीं है, वो तो तोड़वाए जा रहे हैं, और वज़ीर आज़म जो है वो बैठे बैठे अपने घर को रेगुलाइज करा रहे हैं, तो वो गरीबों का नहीं सोच रहे। इसका मतलब कि वज़ीर आज़म सिर्फ अपना ज़ाती सोच रहा है। और साथ ही साथ जो आपके 8 गुजरा हैं, रोज़ाना 2-2 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, अगर वो आवाम की खिदमत के लिए कारकर्दगी दिखाएं तो ज़्यादा बेहतर नहीं होगा इससे कि वो सिर्फ PDM का फोबिया लेकर घूम रहे हैं? बात है जी, PDM को भी बेनकाब करना है। इन झूठों को, इन नौसरबाजों को, इन ड्रामेबाजों को, इन ठगों को बेनकाब करना भी ज़रूरी है, क्योंकि ये लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए हमें अपना मौक़िफ़ रखने का हमारा हक। मैं सलाम पेश करता हूँ अपने वज़ीर आज़म साहब को कि चूँकि पहले जब जहाँ बनीगाला में घर था, यूनियन काउंसिल एरिया में था, उस वक्त ये मतलब सिटी एरिया में नहीं आया था, तो इसका नक्शा तो जब इन्होंने
इस्लामाबाद के CDA के कानून के मुताबिक जब वो सिटी एरिया में आया 12 लाख रुपए जुर्माना भी पे करके रेगुलराइज करवाया। मैं समझना चाहता हूँ रेगुलराइजेशन का सबको हक होना चाहिए जो कानूनी तौर पर रेगुलराइज एरिया हो। मेहरबानी।